Basically, in the world, before 20 years ago, there was few countries जिसमें number 1 पे that was America, and the second one the UK, United Kingdom, and then the European countries and Russia, I think, and Germany. डिजिटलाइजेशन को मोबिलाइज करने के लिए और इससे जो है फर्दर डिफरेंट किस्म के जो पर्पसेस थे इन लोगों के वो हासिल करने के लिए इसकी फाउंडेशन की गई थी। इसको डिस्कवर करने में भी साइंटिस्ट थे कि किस तरीके से कंप्यूटर साइंसेस के जो साइंटिस्ट थे उनने कंप्यूटर से एक तो मीन ऑफ एक्सचेंज का एक ये पूरी दुनिया के अंदर वर्ल्ड के अंदर एक ये टूल ऐसा क्रिएट किया था कि एक जगह से दूसरी जगह मैसेज को कन्वे करना। जैसे मैं यहाँ खड़ा हूँ और मैं आप लोगों को, आप मेरी ऑडियंस हैं, आपको मैं एक मैसेज जो है वो कन्वे कर रहा हूँ। ठीक है, मैं आपको स्टार्ट से ये थोड़ा सा हिस्टोरिकल बैकग्राउंड छोटा रखूँगा, स्मॉल रखूँगा, क्योंकि आप लोग कहेंगे कि हम दराज सीखने आए थे तो ये जो है वो स्टोरीज़ में हमें जो है ना, तो मैं आपका टाइम जो है वो कोशिश करूँगा अच्छे मतलब पर्पज़ के लिए जो है यूटिलाइज़ करूँगा। तो बिफोर 20 ईयर्स तो हम 2 से 3 साल पहले कहते थे, कोविड से पहले आई थिंक कहते थे, अब हम 25 ईयर्स 30 ईयर्स अगर उसको ले लें तो ये एक इनिशियल जो एक एक्शन टेक प्लेस हुए थे ये अमेरिका से स्टार्ट हुए थे और एक ग्रुप था छोटा सा, वो उस टाइम छोटा सा एक ग्रुप था अमेज़ॉन के नाम से, जिसका स्टॉक मार्केट के अंदर AMZN के नाम से एक अब्रीविएशन है कि AMZN का शेयर हमेशा सबसे बिगेस्ट कॉर्पोरेशन में क्यों शुमार किया जाता है। AMZN में ऐसी क्या खसूसियत है कि वो फाइनेंशियली भी और मॉरली भी, मेरा आपको स्टाइल और मेरा वे ऑफ टीचिंग थोड़ा सा डिफरेंट लगेगा क्योंकि मैं टीचर तो नहीं हूँ। मैं तकरीबन 6 ईयर्स जो है मैंने सेलर ट्रेनर दराज हब में मैंने स्पेंड किए और अपने स्टाइल के साथ किए, और इसके अलावा दराज हब में एज असिस्टेंट मैनेजर मैंने डिफरेंट जो टास्क हैं CP से रिलेटेड, RTB से रिलेटेड, रीडिंग से रिलेटेड वो जो हैं स्पेंड किए हैं। तो मैं आपको एकदम दराज पे नहीं लेके जाऊंगा, ठीक है, मैं खुद भी स्टार्ट हो रहा हूँ, अपने आप को मैंने स्टार्ट किया, मैं आहिस्ता आहिस्ता स्टार्ट होगा। आपको ई-कॉमर्स से हम अपने इंटरनेशनल से नेशनल लेवल पे आएंगे, लोकल मार्केट के अंदर आएंगे और देन हम किसी एक प्लेटफॉर्म को चूज़ करेंगे, मे बी वो दराज हो या मे बी मैं आपको किसी और प्लेटफॉर्म पे ले जाऊँ। अभी तक तो आपने, इन लोगों ने तो आपको यही बताया कि दराज की ट्रेनिंग आपको जो है वो एक सेशन जो है वो हम प्रोवाइड करेंगे, लेकिन मैं आपको जो मटेरियल डिलीवर करूँगा, जैसे ये सामने स्क्रीन पे शो हो रहा है दराज इज़ जस्ट ओनली अ प्लेटफॉर्म, ठीक है। हमारा जो मेन मकसद है और जो मेन मोटिव है और जो कॉन्सेप्ट है, बेसिक फैक्ट है इसके पीछे ना, जो टेक्नैलिटी है या जिसको हम कह सकते हैं कि यह हकीकत क्या है, उसको मैं आपके सामने रखूँगा आज। उसमें सबसे पहले आपको मैं बता रहा था कि जब ये मोबिलाइजेशन स्टार्ट हुई, जैसे एक सोशल मोबिलाइजेशन एक वर्ल्ड के अंदर एक स्लोगन, एक नारा लगाया गया था कि उनने स्टार्ट की, उसमें यूरोपियन कंट्रीज़ का जो कंट्रीब्यूशन था वो सबसे ज़्यादा था। इस तरह की जितनी भी रिसर्चेस हैं वो ज़्यादातर मगरबी कंट्रीज़ में ही हुई हैं। हाल तो ये चीज़ें जो थी वो मुस्लिम साइंटिस्ट जितने भी थे उनने मतलब अपनी मकतबा फ़िक्र जो था उनका और जो उनकी थॉट्स थी और जो हेल्प ऑफ कुरान था, ये सारी चीज़ें बेसिकली वो इन्हीं ने जो थी वो रिसर्च की थी, डिस्कवर की थी। और यहाँ से जब नॉलेज जो है, जो बुक्स थी वो वहाँ पे गई, शिफ्ट गई, तो हमेशा उन लोगों का ये था कि वो लोग हमारी हेल्प लेते थे, या हमारी हेल्प डायरेक्टली लेते थे या वो पेमेंट्स इन चीज़ों की करते थे, क्योंकि मुस्लिम हमारी हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ये है कि मतलब ये होता था कि फाइनेंशियली जो इकनॉमिकली जो थे वो बड़े कम थे उनसे। तो नॉलेज जो था, जो एक इल्म है, वो डे बाय डे ऊपर जाता गया, चलता गया, चीज़ें बिकती गई। अगर पानी से जो है वो डेट्स एक्सचेंज हो रही हैं, डेट्स से जो है वो वीट जो है गंदम एक्सचेंज हो रही है,
اور اسی طرح کہ وہ بارٹر سسٹم تھا ایک ٹائم کا، تو اس میں گڈس ٹو گڈس ایکسچینج ہوتی تھی، اور وہ فزیکل ایکسچینج ہوتی تھی، وہ تھرو بورڈس ہوتی تھی، تھرو اس ٹائم ایروپلین بھی نہیں ہوتے تو یہ ساری چیزیں چلیں۔ اس کے بعد یہ چیزیں ہوتے ہوتے آپ کو منی، پلاسٹک منی نوٹ سے جو ہے وہ ٹرانسفر ہوتے ہوئے پلاسٹک منی تک چلی گئی، پلاسٹک منی سے جو ہے اب الیکٹرانک منی میں جب وہ کنورٹ ہوئی تو ظاہری بات ہے اب ایک کرنسی ہے وہ الیکٹرانک منی میں جب وہ کنورٹ ہوئی، وہ چلی گئی، تو اس کے لیے پلیٹ فارمز بھی، جو دکانیں تھیں، جو شاپس تھی، وہ بھی ان کی نیڈ بن گئی کہ یار یہ ایک شاپ ہے، اب یہ بھی جو ہے وہ الیکٹرانک ہونی چاہیے، اس کو ڈیجیٹل شاپ ہونی چاہیے اور ساری چیزیں ہونی چاہیے۔ تو اس میں سب سے پہلے جو سٹور دنیا کے اندر، جو ورلڈ کے اندر سب سے پہلا سٹور جو ای کامرس کا آیا تھا وہ کون سا تھا؟ Amazon. اس کے بعد Walmart. یو آر گڈ نیم سر؟ فاروق بھائی کیسے ہیں؟ ٹھیک ہے الحمدللہ سر۔ اور اس کے بعد ای بے وغیرہ میں ہم اس کے بعد آئیں گے جی ای بے، اور یہی 3-4 سٹور تھے میجر، ٹھیک ہے۔ ہم امیزون AMZN فائنینشلی دیکھیں، اس کا $3,500 پہ شیئر جاتا ہے اور اس کی ٹریڈنگ ڈیلی بیسس پہ ہوتی ہے۔ بیسیکلی میں اس کو پراپر سٹارٹ لیتا ہوں، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ای کامرس جو ہے وہ ایک سنگل پلیٹ فارم کا نام نہیں ہے کہ ہم اس کو کہتے ہیں۔ آپ نے میری باتوں میں سے کوئی بھی پوائنٹ اگر نوٹ کرنا ہو تو شارٹلی نوٹ کر لیں اس کو، ٹھیک ہے، کیونکہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ آج دن تک جو ہم دراز کو میرے خیال میں سمجھتے رہے وہ دراز ہے نہیں، کیونکہ میں آپ کو یہ چیز بھی بتاؤں گا لیکن اپنے طریقے سے، آرام سے، تسلی سے۔ میرے پاس اتنے کریڈٹ ہارس ہیں کہ میں نے اپنی جو پریزنٹیشن ہے وہ اس طریقے سے مینیج کیا کہ 6 کریڈٹ ہارس ہیں میرے پاس، آج کے بھی اور کل کے بھی۔ تو ان 6 کریڈٹ ہارس کے اندر جو ہے وہ میں نے کمپلیٹ مٹیریل اچھے طریقے سے ایزیلی آپ کو ڈیلیور کیا، ٹھیک ہے۔ ڈیجیٹل موبلائزیشن کے اندر مارکیٹ میں جب ایک چیز یہ نیڈ کریٹ، ہمیشہ اس چیز کو مطلب مارکیٹ کے اندر سیل کرنے کے لیے یا اس کو بائی کرنے کے لیے ڈیمانڈ اینڈ سپلائی، یہ 2 چیزیں ہیں، یہ اس کا جو فیکٹر ہے یہ ضرور اور بیچ میں جو ہے وہ شامل ہوتا ہے کہ ظاہری بات ہے کسی چیز کی ڈیمانڈ ہوگی یا سپلائی ہوگی تو وہ اس چیز کی ورتھ ہوگی، اس چیز کی ویلیویشن ہوگی۔ تو ای کامرس انڈسٹری ایک انڈسٹری ہے، ای کامرس ایک پلیٹ فارم نہیں ہے، یہ ایک انڈسٹری ہے ایسے کہ اس کے اندر سب سے پہلے ای ٹریڈنگ، پلیز نوٹ دا پوائنٹ۔ ای کامرس انڈسٹری کے اندر کیا تھا؟ بیسیکلی ای کامرس انڈسٹری کے اندر ای ٹریڈنگ کا ایک کانسیپٹ رکھا گیا تھا۔ ای ٹریڈنگ، ڈیجیٹل ٹریڈنگ لکھ سکتے ہیں آپ اس کو، انٹرنیٹ ٹریڈنگ لکھ سکتے ہیں، آن لائن ٹریڈنگ لکھ سکتے ہیں، اس کو آپ کچھ نہیں لکھ سکتے ہیں لیکن وہ ڈیجیٹل یا آن لائن ٹریڈنگ سے ریلیٹڈ ہے۔ اچھا، انڈسٹری آف ای کامرس میں نے آپ کو بتایا ہے کہ الیکٹرانک ٹریڈنگ انڈر ای کامرس، ہاں ای ٹریڈنگ آپ نے نوٹ کیا۔ اس کے بعد اسکوپ آف ای ٹریڈنگ اینڈ ای گورننس، نوٹ کیجیے گا یہ پوائنٹ۔ میں دراز آپ کو سکھا دوں گا، 1 گھنٹے کے اندر سارا A to Z کر دوں گا، بلکہ آج آپ کو یہاں سے کل آپ کو سیلر بنا کے میں کوشش کروں گا۔ اسکوپ آف ای ٹریڈنگ اینڈ ای گورننس میں اس طریقے سے آپ کو دراز سکھاؤں گا تاکہ اس سے پیچھے اور اس سے پہلے کوئی آپ کا پوائنٹ یا کانسیپٹ نہ رہ جائے، ٹھیک ہے۔ اسکوپ آف ای ٹریڈنگ اینڈ ای گورننس۔ اچھا، اس کے بعد آپ آ جائیں آن لائن ٹریڈنگ، آپ نے لکھ لیا تھا آن لائن ٹریڈنگ، نوٹ ہو گیا تھا۔ آن لائن اسٹورز، آن لائن اسٹورز کے بعد انویسٹمنٹ اینڈ فائنانس، دا نیکسٹ پوائنٹ انویسٹمنٹ اینڈ فائنانس۔ شیئرز ٹریڈنگ، no need to write the explanation of the point. ایکسپلینیشن آف دا پوائنٹ جو ہے وہ کوئی ضرورت نہیں ہے نوٹ کرنے کی، مین جو پوائنٹس میں آپ کو کال کر رہا ہوں آپ نے جسٹ وہ نوٹ کرنا، ٹھیک ہے، وہ میرا کام ہے، میں آپ کو ڈیلیور کروں۔